बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अगर मैं आपसे ये कहूँ कि कुछ बीमारियां ऐसी हैं जिनका इलाज ना दवा है, ना किसी महंगी फार्मेसी पर है और ना ही किसी महंगी दवा के साथ है, और अगर आप ये मुफ्त इलाज करना चाहते हैं और सही तरीके से शुरू कर दें तो आप इसका इलाज बहुत आसानी से और यूँ कह लें कि आप मुफ्त इलाज कर सकते हैं। आपकी अद्वियात कम हो सकती हैं, आपके मेडिसिन का जो इनटेक है, मेडिसिन का जो बिल है वो कम हो सकता है और बीमारी भी आपके काबू में आ सकती है। जी हाँ, आपका बॉडी खुद ब खुद शिफा की तरफ, सेहतमंद आपका बॉडी होने लगेगा और सेहत की तरफ चलने लगेगा। अगर मैं ये सारी बातें आपके साथ शेयर करूं तो आपको कैसा लगे? ऐसे फैक्ट्स, ऐसे हकायक जो मेडिसिन के डब्बों पर तो आपको नहीं मिलते, लेकिन मेडिकल साइंसेज उसको मानती है। जी हाँ, और याद रखिए, हर बीमारी का जो पहला इलाज है वो दवाओं से नहीं होता, वो मेडिसिन से नहीं होता, बल्कि होता क्या है कि वो होता है आपकी तर्ज जिंदगी, आपका लाइफस्टाइल। अगर आपका लाइफस्टाइल ठीक हो जाए, दुरुस्त हो जाए, दवाएं कम हो जाती हैं और बाज़ औक़ात छूट भी जाती हैं। आज इन्हीं पर मैं बात कर रहा हूँ, एक एक करके बात करते हैं। आपके साथ वो 6 मुफ्त इलाज समझाऊंगा, वो शेयर करूंगा आपके साथ जो वाकई काम करते हैं और क्रोनिक डिसऑर्डर्स में उनका बहुत अहम किरदार है। नंबर 1 इज ब्लड प्रेशर। ब्लड प्रेशर के मरीज अक्सर ये बात भूल जाते हैं कि उनकी बीमारी सिर्फ नमक खाने से या शरियानों की नहीं है, या उनकी शरियाने जो है उनके हार्ड होने की, उनके आर्टरीज के हार्ड होने की वजह से नहीं है, बल्कि दिमाग और आसाब की भी है। साइंसी तौर पर साबित है कि खुशी, हंसी, बच्चों के साथ वक्त गुजारना, ये सब क्या करते हैं? स्ट्रेस हार्मोन्स को कम करते हैं। स्ट्रेस हार्मोन्स को कम करते हैं, कॉर्टिसोल को घटाते हैं और ब्लड प्रेशर को नीचे लाते हैं। आपके लिए मेरा मशवरा है कि अगर अल्लाह ना करे आप ब्लड प्रेशर के मरीज हैं तो रोजाना बच्चों के साथ वक्त गुजारें। बच्चों के साथ अगर आप खेलते हुए अपना वक्त गुजारते हैं तो दिल क्या होता है? आहिस्ता आहिस्ता से खुश होता है, और नतीजा उसका क्या निकलता है कि आहिस्ता आहिस्ता आपका ब्लड प्रेशर बगैर दवाओं के भी बेहतर रहना शुरू हो जाता है। आपका जो स्ट्रेस लेवल है वो कम हो जाता है। आपकी मेडिसिन के साथ आपका जो ब्लड प्रेशर है वो बहुत अच्छे तरीके से कंट्रोल रहना शुरू हो जाता है। और दूसरी चीज, शुगर, बहुत बड़ी बीमारी। पाकिस्तान टॉप 3 कंट्रीज में आता है, इस पे तीसरे नंबर पर है, और 30% प्लस एडल्ट जो है पाकिस्तान के, वो डायबिटीज का शिकार हैं। बहुत बड़ा फिगर है, और पाकिस्तान में मतलब इस पे बहुत ज्यादा खर्च भी हो रहा है। हमारा इकोनॉमी पे भी हमारे लिए बर्डन भी है, हमारे लिए सेहत के मसाइल भी इसकी वजह से बहुत ज्यादा है। शुगर के मरीजों के लिए इंटरमिटेंट फास्टिंग एक ताकतवर और जिम्मेदाराना तरीका है। साइंटिफिक रिसर्च ये कहती है कि ये इंसुलिन सेंसिटिविटी को बेहतर करता है, और अगर आप इंसुलिन रेजिस्टेंस का शिकार हो रहे हैं या शिकार हैं तो उसमें इंसुलिन की जो सेंसिटिविटी है उसको बेहतर करके शुगर लेवल को नीचे लाता है। इंसुलिन रेजिस्टेंस कम होगी, इंसुलिन सेंसिटिविटी बेहतर होगी, अच्छी होगी। आपका जो बॉडी सेल्स हैं, आपकी बॉडी जो है वो इंसुलिन का मैसेज सुनेगी, उसको प्रॉपर रिस्पॉन्ड करेगी, तो आपकी शुगर कंट्रोल होना शुरू हो जाएगी। और इसके अलावा क्या करता है कि ये बॉडी का जो वजन, आपके जो जिस्मानी वजन है उसको भी कम करने में आपकी मदद करता है, लेकिन एक शर्त के साथ। शर्त क्या है? ये हमारे डॉक्टर की हिदायत के बगैर नहीं करना आपने। आप कोई भी इस तरह की चीज कर रहे हैं तो आप अपने कंसल्टेंट से, अपने फिजिशियन से जरूर मशवरा करें। और खास तौर पर अगर आप एंटी डायबिटिक्स ले रहे हैं, ओरल एंटी डायबिटिक्स पे हैं, आप इंसुलिन ले रहे हैं, तो ये क्या करता है? आपके हाइपोग्लाइसीमिया भी कॉज कर सकता है, मगर ये मतलब ये ना हो कि आपको जो बॉडी के अंदर जो जरूरी शुगर रिक्वायरमेंट जो लेवल होता है उससे भी आपका शुगर लेवल कम हो जाए। इसलिए आपने अपने कंसल्टेंट से, अपने फिजिशियन से जिससे आपका ट्रीटमेंट चल रहा है, उसको आपने बताना है, उसके साथ आपने मशवरा करना है, फिर आपने ये करना है। और ये क्या है कि ये बिल्कुल आपके लिए फ्री है, कोई पैसे नहीं लग रहे आपके, और आपको जरूरत क्या है? आपको जरूरत है सिर्फ समझ बूझ की, कि आपको समझ आ जाए किस तरह से आप इंटरमिटेंट फास्टिंग करके अपनी शुगर को बेहतर कर सकते हैं। तीसरी चीज है नींद की कमी। अब नींद की कमी के लिए भी बहुत सारे लोग जो हैं वो आजकल मेडिसिन डिपेंडेंट हो चुके हैं। नींद लाने के लिए बहुत ज्यादा गोलियों का इस्तेमाल होता है, लेकिन याद रखिए नींद की गोली इस मसले का हल नहीं है, और ये बल्कि क्या कर रहा है कि मसले को दबा रहा है। अगर आप मगरिब के बाद कुछ ना खाएं, सिंपल सी चीजें हैं, बहुत सादा सी चीजें हैं, अगर आप ये कर लें तो आपकी नींद बेहतर हो सकती है, आपको बगैर दवाओं की नींद आना शुरू हो जाएगी। अगर आप मगरिब के बाद कुछ और ना खाएं, इशा की नमाज के बाद आप अपनी लाइट्स ऑफ कर दें, मोबाइल्स बंद कर दें, अपनी स्क्रीन बंद कर दें, तो क्या होगा कि आपको नींद लाने में बहुत मददगार होगा। कैसे? आपका जो बॉडी है वो कुदरती तौर पर हार्मोन होता है एक, मेलाटोनिन, उसको रिलीज कर देता है, शुरू कर देता है उसका
کا ریلیز اور اس کا آپٹیمم لیول چلا جاتا ہے عشاء کی نماز کے کچھ ٹائم کے بعد، اب یہ خود سے آپ کا بحال ہو جائے گا، خود سے آپ کا باڈی جو ہے وہ اس پہ کام کرنے لگ جائے گا اور نیند کی گولیاں جو ہیں وہ غیر ضروری ہو جائیں گی۔ چوتھی چیز ہے معدے کی تیزابیت، ہائپر ایسیڈیٹی، آج کل بہت کامن ہے، لوگ اس کا بہت شکار ہیں۔ اب تیزابیت کے مریض کیا کرتے ہیں کہ ایک سادہ سی غلطی کرتے ہیں، وہ غلطی کیا ہے کہ وہ سیدھے لیٹ جاتے ہیں۔ اگر آپ کیا تھوڑا اونچا کر کے سوئیں، ٹھیک ہے، سونے سے کم از کم 3 گھنٹے پہلے آپ کچھ نہ لیں، اور اس سے کیا ہوگا کہ آپ کا تیزاب جو اسٹمک کا جو کانٹینٹ ہے یا آپ کا جو معدے کا تیزاب ہے وہ آپ کی خوراک کی نالی میں نہیں آئے گا، وہ اوپر نہیں آئے گا، آپ کا ریفلیکس کم ہو جائے گا، ٹھیک ہے، اور اس سے کیا ہوگا، ریفلیکس کم ہوگا تو معدے کی دوائیں آپ کی کم ہو جائیں گی، آپ کو معدے کی دواؤں کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ اور معدے کی دوائیں جو ہیں یہ علاج نہیں ہے، میڈیسنز علاج نہیں ہے، یہ آپ کی سمپٹمز کو ٹیمپریرلی بہتر کرتا ہے، آپ کو ریلیف ملتا ہے، لیکن یہ علاج نہیں ہے۔ نمبر 5 پر ہے آپ کے پٹھے اور ہڈیاں۔ جی ہاں، پٹھے اور ہڈیوں کے لیے نماز بہترین اس کا ایک ورزش ہے۔ نماز خالی عبادت نہیں ہے، یہ ایک بہترین آپ کے لیے بایو میکینیکل ایکسرسائز ہے۔ قیام، رکوع، سجدہ ریڑھ کی ہڈی کو حرکت دیتے ہیں، آپ کو پورا باڈی اس میں ہل رہا ہوتا ہے، اور یہ کیا کرتے ہیں، پٹھوں کو مضبوط کرتے ہیں، خاص طور پر کمر کے مریض کے لیے بہترین ہے۔ یہ ایک لمبی اور توجہ کے ساتھ پڑھی گئی جو نماز ہے یہ فزیو تھراپی ایکسرسائز سے کئی گنا بہتر متبادل ہے۔ اور آپ کو اگر پٹھوں اور ہڈیوں کے مسائل کا شکار ہیں، جوڑوں کے درد کا شکار ہیں، تو نماز توجہ کے ساتھ خشوع و خضوع کے ساتھ پڑھی گئی نماز آپ کے لیے بہترین میڈیسن ہے۔ چھٹے نمبر پہ میں بات کروں تو دائمی نزلہ زکام وغیرہ جو ہے اس کو آپ سادہ نمکین پانی سے حل کر سکتے ہیں۔ جی ہاں، دائمی زکام کے جو مریض ہیں وہ بار بار دواؤں کے میڈیسنز کے استعمال سے اس کو بہتر کرنے کی کوشش کرتے ہیں، ٹھیک کرنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن ہوتا کیا ہے کہ اس میں آپ کا جو اصل علاج ہے وہ نظر انداز ہو جاتا ہے۔ روزانہ نمک ملے گرم پانی سے، نیم گرم پانی سے دن میں 2 بار ناک صاف کریں، اگر آپ کا نزلہ بار بار بہتا ہے ٹھیک ہو جائیں گے۔ سائنسی طور پر یہ کیا کرتا ہے کہ یہ الرجنز کو نکالتا ہے، جو اریٹیشن کاز کر کے الرجی آپ کو کاز کرنے کے جو پارٹیکلز ہیں ان کو یہ صاف کر دیتا ہے۔ میں اکثر ہمارے جو دوست ہیں ENT کے، وہ اکثر پروفیسرز ہمارے یہ بتاتے ہیں، پیشنٹس کو بتاتے ہیں یہ والا طریقہ، اور 2 ہفتے اگر پیشنٹ یہ والی پریکٹس کر لیتا ہے تو اس سے بہت واضح فرق آتا ہے، بہت بہتری آتی ہے، بجائے اس کے کہ آپ بار بار الرجی کی دوائیں کھائیں، بار بار آپ اینٹی بایوٹکس کھائیں۔ یہ ایک آسان سا حل ہے، اس سے آپ بہت بہتر ہو سکتے ہیں۔ اور یاد رکھیں، صحت کے خزانے کبھی دواؤں کے ڈبوں میں نہیں ہوتے، میڈیسن باکسز میں کبھی آپ کو صحت نہیں مل سکتی۔ آپ کی سادہ عادات، آپ کے قدرتی جو اس کے اصول ہیں، اور درست آپ کا لائف سٹائل، آپ کا کریکٹ لائف سٹائل آپ کو ان بیماریوں سے بچا سکتا ہے۔ اور آپ کو اگر ضرورت پڑتی ہے تو میڈیسنز کا استعمال بالکل کریں، لیکن اپنی زندگی کو درست کیے بغیر صرف دوائی پر انحصار کرنا، اس پہ ڈیپینڈنٹ ہو جانا، یہ کوئی عقل مندی نہیں ہے، کوئی دانائی نہیں ہے۔ اپنی صحت کا خیال آپ نے خود رکھنا ہے، آپ کی میڈیسن نے نہیں رکھنا، کیونکہ صحت واقعی سب سے بڑی دولت ہے۔ ویڈیو آپ کو پسند ہے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے، چینل کو سبسکرائب کیجئے، اپنا بہت خیال رکھیے، شکریہ۔